नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं हूँ आपका मेज़बान अंसार अजीज़ नदवी और आप मेरे साथ देख रहे हैं सीधी बात। नाज़रीन, मौत, जी हाँ मौत, इसका नाम तो सुना ही होगा आपने, ज़रूर सुना होगा और बार बार सुना होगा और सुनते रहना चाहिए। बसूरत दीगर दुनिया इतना मशगूल रखेगी कि मौत सामने खड़े होगी और हमें अंदाजा भी नहीं होगा। हर बदलते लम्हे के साथ हम मौत के करीब से करीब तर होते जा रहे हैं। नाज़रीन, घबराइए नहीं कि और ये मत सोचिए कि अंसार अजीज आज पगला गया है, कलाम के आगाज में ही मौत का तस्करा कर बैठा है। दरअसल मौत ही असल जिंदगी है। मौत की हकीकत को जो समझा वो जिंदगी के राजों को पहचान लेगा। जो उससे कतराने की कोशिश की और जानबूझकर आंखें चुराने की कोशिश की, तो फिर असल जिंदगी जब शुरू होगी तब उसको पता चलेगा कि हकीकत क्या थी और सराब क्या था। मैं मौत की तहकीक को लेकर कुरान की आयतें खंगाल रहा था तो वहां मुझे सूरह माइदा की 106 आयत में अल्लाह पाक यूं इरशाद करते हुए मिला, जिसका तर्जुमा है, अगर तुम सफर की हालत में हो और वहां तुम्हें मौत की मुसीबत पेश आ जाए। आगे बढ़ा तो सूरह आले इमरान 185 वाली आयत में अल्लाह रब्बुल इज्जत मौत की हकीकत बयान करते हुए कामयाब इंसान की तस्वीर कशी कुछ यूं कर रहा था कि हर जान को मौत का मजा चखना है और क़यामत के दिन तो पूरा का पूरा बदला दिया जाएगा। बस जो शख्स आग से यानी जहन्नम से बचा लिया गया, हटा लिया गया और जन्नत में दाखिल कर दिया गया, बेशक वही कामयाब तरीन इंसान है। और वैसे भी ये दुनिया सिवाय धोखे की जिन्स के कुछ और है ही नहीं है। फिर मैंने सूरह कसस की 88 नंबर वाली आयत पढ़ी तो महसूस हुआ कि दुनिया की हर शय को जवाल है सिवाय उसके, यानी अल्लाह ताला फरमाता है हर चीज फना होने वाली है सिवाय उसकी जात के, यानी अल्लाह रब्बुल इज्जत के। सारी खुदाई उसी की है और तुमको भी उसी की तरफ लौट के जाना है। फिर मैंने सूरह जुमा की 8वीं आयत पढ़ने की कोशिश की, उसको समझने की कोशिश की तो मौत का खुल्लम खुल्ला मुशाहिदा हुआ। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मौत के बारे में इरशाद करने के लिए कहा जा रहा है कि कह दीजिए कि जिस मौत से तुम भागते फिरते हो वो तो तुम्हें आकर रहेगी और तुम सब के सब ऐसी जात की तरफ लौटाए जाओगे जो गैब का और हाजिर का इल्म रखता है। फिर आपके सामने आपकी जिंदगी की फिल्म दिखाई जाएगी, यानी जो करते रहे जिंदगी में वो बताया जाएगा। नाज़रीन, मैं आगे बढ़ा, सूरह आराफ की 34वीं आयत को समझने की कोशिश की, उसको खंगाला तो अल्लाह रब्बुल इज्जत इरशाद फरमा रहे थे कि हर ग्रोह के लिए, हर कौम के लिए मौत का एक वक्त मुअय्यन है। जब वो वक्त मुअय्यन आ पहुंचेगा या मौत आ पहुंचेगी तो फिर एक लम्हा, एक साथ की देरी नहीं होगी, ना पीछे हट सकेंगे ना आगे बढ़ सकेंगे। फिर मैंने सूरह लुकमान की आयत नंबर 34 में मौत की जगह के बारे में पढ़ा। अल्लाह रब्बुल इज्जत साफ तौर पर फरमा रहे थे और न किसी को यह मालूम है कि किस जमीन में वो मरेगा। उसके बाद मेरे सामने सूरह मुमिनून की 99 और 100 नंबर की आयतें भी थी, जिसमें अल्लाह रब्बुल इज्जत मौत के बाद की तस्वीर कशी कुछ यूं कर रहा था कि जब उनमें से किसी को मौत आने लगती है और जब पता चल जाता है कि पहुंचा कहां है, तो अपने रब से कहता है, ऐ मेरे रब, मुझे वापस दुनिया में भेज दे ताकि जाऊं वहां थोड़े नेक आमाल करूं जो जिंदगी के रहते नहीं कर पाया। अल्लाह तबारक व तआला कहता है कि हरगिज़ नहीं, वो तो एक जुमला है जो कहा जाता है, हकीकत यह है कि उसके बीच और रोज क़यामत तक एक हिजाब है और एक पर्दा है। नाज़रीन, सुना आपने? दरअसल मैंने कोशिश की है कि कुरान की तमाम मौत के तस्करे वाली आयतों को आपके सामने रखकर फिर आगे बढ़ो, क्योंकि हकीकत से हम आंखें तो चुरा नहीं सकते। नाज़रीन, पूरी दुनिया में नजर करें, हर दिन के हिसाब से आप तादाद पैदाइश और अमवात का अंदाजा लगाएंगे तो हर दिन, बल्कि अगर मैं यूं कहूं कि हर लम्हा करोड़ों इंसान पैदा होते हैं और उसी तादाद में मरते भी हैं, तो शायद मैं गलत नहीं हूंगा। मगर इनके पैदा होने से सिवाय उनके अपनों के दुनिया को ना खुशी हो सकती है, ना दिलचस्पी, और ना ही करोड़ों अफराद के जाने पर किसी को अफसोस होता है, ना गम।
پہلے سے موت و حیات کی یہ کشمکش چل رہی ہے اور قیامت تک چلتی رہے گی۔ مگر اس بیچ کچھ افراد، کچھ مخصوص طبقے کے لوگ جب داغ مفارقت دے جاتے ہیں تو پھر دنیا روتی ہے۔ ان کے جنازے کا منظر یہ باور کراتا ہے کہ اللہ رب العزت ان سے کس قدر محبت کرتا تھا۔ ان کے جانے پر رونق محفل پھیکی پڑ جاتی ہے تو محفلیں خالی خالی لگنے لگتی ہیں۔ فراق کے ایسے زخم ہوتے ہیں کہ بھرنے کا نام نہیں لیتے۔ ایسی ایک شخصیت 2 ہفتے قبل ہمیں داغ مفارقت دے گئی، اور اس شخصیت کا نام ہے مرحوم حضرت مولانا مفتی محمد اشرف علی صاحب، شیخ الحدیث و سابق محتمم دارالعلوم سبیل الرشاد بنگلور۔ ان کے جنازے کا منظر آپ لوگوں نے بھی دیکھا ہوگا۔ شگفتہ مزاج، نگاہ میں بلندی کے آثار رکھنے والے، سخن کی دل نوازی جو دلوں میں اثر انداز ہو جائے، ریاست کرناٹک میں میر کارواں کی حیثیت رکھنے والے، بقول ان کے شاگرد باوقار اور سنجیدہ مزاج کے مالک، حلیم و سلیم طبیعت کے مالک، جنوبی ہند کے ایک مایہ ناز اور ممتاز عالم دین کا اچانک دنیا فانی سے رخصت ہو جانا واقعی تکلیف دہ خبر تھی۔ مگر موت سے آخر کس کو رستگاری ہے؟ ناظرین، یہاں رکنے کی اجازت ہے، بریک کے اس پار مرحوم مولانا کی زندگی کے پنوں کو الٹنے کی کوشش کرتے ہیں۔ قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين۔ ناظرین، استقبال ہے سیدھی بات کی انو کی محفل میں۔ ویسے بھی اگر اس سال میں اللہ والے علماء اکرام کے اموات کی تعداد دیکھی جائے تو واقعی مسلمانان ہند و پاک نے امسال کئی بڑے بڑے علماء اکرام کو کھویا ہے۔ جامعہ فاروقیہ کراچی کے شیخ الحدیث حضرت مولانا سلیم اللہ خان رحمۃ اللہ علیہ اسی سال داغ مفارقت دے گئے۔ حضرت مولانا عبدالحق اعظمی شیخ الحدیث دارالعلوم دیوبند، حضرت مولانا ریاست علی بجنوری استاد حدیث دارالعلوم دیوبند، حضرت مولانا نسیم احمد غازی شیخ الحدیث مراد آباد، اور حضرت شیخ یونس رحمۃ اللہ علیہ صاحب جونپوری شیخ الحدیث مظاہر علوم، اور ابھی حضرت مولانا مفتی اشرف علی صاحب باقوی رحمۃ اللہ علیہ۔ ناظرین، اپنی حیات کے قیمتی لمحوں کو خدمت خلق، خدمت دین کے لیے صرف کرنے والی اس عظیم شخصیت کی زندگی کے پنوں کو آپ پلٹنے کی کوشش کریں گے تو پوری زندگی میں سوائے سادگی کے کچھ نہیں پائیں گے۔ آپ بیشتر اللہ والوں کی صفت سے متصف ضرور پائیں گے، مگر مرحوم مولانا کی ساری زندگی سادگی کی جیتی جاگتی مثال تھی۔ صحافت میدان سے چپکے رہنے کی وجہ سے گزشتہ کئی سالوں سے حضرت مولانا مرحوم کا دیدار تو مجھے اکثر سیاسی، سماجی، فلاحی و دینی جلسوں میں دور سے ہوتا تھا، لہٰذا ان کی زندگی کے پنوں کو میں نے ان کے شاگردوں کی تحریر میں کھوجنے کی کوشش کی، ان کے چاہنے والوں سے پوچھی تو محسوس ہوا کہ جامعیت اور ہمگیریت نے ان کی شخصیت پر ڈیرے ڈالے رکھا تھا۔ سیاسی لیڈران سے لے کر علماء کرام تک میں گفتگو کو اعتدال کے ساتھ پودا کرتے اور کمال کے درجے تک لے جاتے۔ واضح بیان میں بے وجہ کی تمہید نہ ہوتی اور نہ ہی موضوع سے ہٹ کر کوئی گفتگو ہوتی۔ شاگردوں کی نظر سے دیکھیں گے تو ایک شفیق استاد اور مربی کی حیثیت رکھتے تھے۔ تدریس حدیث میں اعلیٰ پیمانے کی صلاحیت رکھنے والے مرحوم مولانا نے سبیل الرشاد کے اہتمام کے عہدے سے پوری طرح انصاف کیا۔ انتظامی صلاحیتیں کوٹ کوٹ کر بھری ہوئی تھی۔ بنگلور جیسے شہر اور بالخصوص کرناٹک کے کئی مدارس کے مولانا مرحوم راست طور پر سرپرستی کر رہے تھے۔ مختلف فکروں کے حامل، مختلف مسالک کے پیروکاروں کے اس ریاست میں مولانا ہر ایک کے عزیز تھے۔ ہر مسلک و مشرب کے لوگ ان کا فیصلہ سر آنکھوں پر رکھتے، اور اس کی سب سے بڑی وجہ جس کو امتیازی خصوصیت بھی کہا جا سکتا ہے وہ یہ کہ ان کی فکر میں اعتدال تھا تو مسلک میں رواداری کو ترجیح دیتے تھے۔ امت کے تمام مسلک و مشارب اور طبقات و سماج میں اتحاد و اتفاق قائم رکھنے کے لیے وہ ہمیشہ مستعد رہتے۔ یہی وجہ تھی کہ سیاسی لیڈران نے بھی ان کی اس فکر کو سلام کیا۔
بڑے حضرت کے نام سے جانے جانے والی شہر بنگلور کی مشہور معروف اللہ والی صفت شخصیت حضرت مولانا ابو سعود رحمۃ اللہ علیہ کے سچے جانشین کے طور پر وہ لائق تحسین خدمات انجام دی، چاہے امارت شرعیہ کو استحکام بخشنا ہو یا پھر مدرسے کے ساتھ انتظامی امور اور درس و تدریس کے ساتھ انصاف ہو۔ آل انڈیا مسلم پرسنل لا بورڈ کی رکنیت سے جڑ کر بھی امت میں کام کیا تو آل انڈیا ملی کونسل اور صدائے اتحاد جیسے مشہور و معروف تنظیموں کے ساتھ مل کر امت واحدہ کا پیغام دینے کی کوشش کی۔ ناظرین، میں نے حضرت مولانا کی تعلیم و تعلم کی زندگی کو کھنگالنے کی کوشش کی تو معلوم ہوا کہ ان کی ولادت تمل ناڈو میں واقع نارتھ ارکوٹ کے گاؤں ویلنجی پور میں ہوئی۔ ابتدائی تعلیم گھر اور علاقے میں یہ حاصل کی اور حفظ قرآن کی تکمیل مدرسہ مدینۃ العلم میل بشارم میں ہوئی۔ مولانا نے جامعہ باقیت الصالحات میں عالمیت کی سند حاصل کی، پھر اس کے بعد دارالعلوم دیوبند کا قصد کیا، دور حدیث کے ساتھ ساتھ افتاء کا کورس یہیں سے مکمل کر لیا۔ دارالعلوم دیوبند سے فراغت کے بعد مرحوم حضرت مولانا دارالعلوم سبیل الرشاد میں تدریسی خدمات میں لگ گئے۔ یہ وہی مدرسہ ہے جس کے بانی ان کے والد بزرگوار مولانا ابو سعود معروف بڑے حضرت تھے، اور مولانا مرحوم یہاں اپنے زندگی کے آخری لمحات تک بخاری کا درس دیتے رہے۔ اس طرح 40 سال سے زائد عرصے تک بخاری شریف کا درس دینا واقعی قسمت والوں کی بات ہوتی ہے۔ مجھے کئی اجلاسوں میں مولانا مرحوم کے بیانات کو سننے کا موقع ملا۔ مولانا موصوف کے خطاب کا انداز کچھ الگ ہی تھا، لگاتار احادیث اور سیرت پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے حوالے سے سلیس مگر شیریں اردو زبان میں بولتے ہوئے کہیں وہ اٹکتے نہیں تھے، اور نہ ہی موضوع سے ہٹنا ان کی عادت تھی۔ الفاظوں کا انتخاب بھی بڑے رکھ رکھاؤ کے ساتھ ہوتا، علمی شغف رکھنے والوں کو بالخصوص اور عوام کو اپنا گرویدہ بنا لیتے۔ وہ شاعر بھی تھے اور ان کی لکھی ایک نعت بھی مشہور ہوئی جس کا پہلا مصرع آتش عشق نبی میں جل کے سکھ پانے کا نام، جو بہت مشہور ہوئی۔ آپ لوگوں نے بھی اس کو سنا ہوگا۔ سادگی اور اخلاص کے پیکر مرحوم مولانا نے آخری سانس تک ہر میدان میں امت کو فائدہ پہنچانے کا درد لیے دوڑ دھوپ کرتے رہے۔ دارالقضاء کے تعلق سے بھی مولانا مرحوم کی ایک بہت بڑی خدمت ہے جو تاریخ میں درج ہوگی۔ مولانا مرحوم ہمیشہ ریاست کرناٹک کے مسلمانوں کی تئیں فکر مند رہے اور اس کے لیے چاہے سیاسی ہو، سماجی ہو یا فلاحی ہر شہر اور تعلقہ و ضلع کے اجلاسوں میں بحیثیت مہمان خصوصی شرکت فرما کر اصلاحی خطاب کرتے رہے۔ واقعی ان کا شمار ہندوستان کے بڑے علماء کرام میں ہوتا تھا۔ ناظرین، یہاں ایک اور بریک کی اجازت ہے، بریک کے بعد کچھ اور تفصیلات آپ کے سامنے رکھتا ہوں۔ قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين۔ ناظرین، مولانا مرحوم کے انتقال کے بعد کئی لوگوں نے الگ الگ انداز میں تعزیت کی اور لکھا بھی۔ کسی نے لکھا کہ گلشن علم و ادب کے گل و فراست کو آب اجل نے نوش کر لیا، مگر اس دریا سے پیدا شدہ اخلاق کے بادل ہر ایک کے آفاق ذہن پر منتشر ہیں۔ شمع فن تقریر و تحریر کو شعلہ موت کی پھونک نے بجھا دیا، مگر اس کے اجالے ہندوستان بھر میں جلوہ فروز ہیں۔ مولانا مرحوم کی ذات بہت ساری خوبیوں کے مالک تھی ناظرین، مگر وہ خوبیاں جو لوگوں کے اذہان پر اپنے نقوش چھوڑ گئیں وہ یہ تھی کہ عجز و انکساری، بصیرت دینی و سیاسی، علم اور فراست۔ ان چاروں کے امتزاج سے مولانا کی شخصیت ایک ممتاز مقام رکھتی تھی۔ مولانا مقصود عالم رشادی نے مولانا مرحوم کے اخلاق حسنہ کے بارے میں تذکرہ کرتے ہوئے اپنے ایک مضمون میں لکھتے ہیں کہ طالب علمی کا دور گزرا اور پھر خدمت کا اللہ نے موقع دیا ہے۔ آج تک یعنی 27 سال گزرنے کے باوجود میں نے ایک مرتبہ بھی حضرت امیر شریعت کو مسجد میں 4 زانو بیٹھے ہوئے نہیں دیکھا۔ ہمیشہ 2 زانو بیٹھنے کا معمول رہا۔ ہمیشہ جب بھی حضرت کو مسجد میں دیکھتا ہوں اس موقع کی طاق میں رہتا ہوں کہ حضرت مفتی صاحب کو اس طرح مسجد میں بیٹھے نگاہ ان پر پڑ جائے، مگر نہیں ہو سکا ان کی زندگی میں۔ اس سے اندازہ ہوتا ہے کہ
इतना बड़ा अदब व एहतराम था मस्जिद का। एक मर्तबा हजरत ने बताया था कि मस्जिद को पाको साफ रखो, तिनके भी पड़े हो तो उसको भी उठाकर वहां से फेंको। और हदीस का ये जुमला फरमाया करते, वो तिनका जिसको उठाकर फेंका था वो भी क़यामत के दिन गवाही का सबब बनेगा। हजरत की एक और बड़ी खूबी बयान करते हुए मौलाना मकसूद आलम ने लिखा है कि कुरान मजीद इतना पुख्ता आयात था कि मैंने कभी हजरत को कुरान मजीद खोलकर देखकर पढ़े हो शायद ही देखा हो। इसी तरह मौलाना काजी ने अपनी तहरीर में एक वाकया दर्ज करते हुए लिखते हैं कि एक मर्तबा मदरसे के कदीम मदबक में तलबा शोरगुल कर रहे थे। हजरत शेख रहमतुल्लाह अलैह अपने कमरे से बाहर आए, दारोगा साहब से हाल दरियाफ्त किया कि क्या हंगामा हो रहा है। तो दारोगा साहब ने कहा कि नाश्ता खत्म हो गया है। आपने पूछा कि क्यों खत्म हुआ? दारोगा साहब ने कहा कि तलबा दो दो मर्तबा ले लेते हैं इसलिए खत्म हो गया। उस वक्त हजरत ने कहा कि क्या आप कभी दो मर्तबा खाते हो या खाते हैं? दो मर्तबा कोई नहीं खाता। ये कहकर फौरन नाश्ता बनाने का हुक्म सादिर कर दिया। नाज़रीन, मौलाना मरहूम के बारे में मौलाना मरहूम की हयात पर रोशनी डाली है, बहुत लिखा गया है, बहुत लिखा जा रहा है और इन कारनामों को इकट्ठा करने की कोशिश की जा रही है। अल्लाह सबको उसका जजा दे और बेहतरीन बदला दे। मौलाना वमीस नदवी साहब ने भी अपने तवील मजमून में मौलाना मरहूम की हयात पर रोशनी डाली है। वो लिखते हैं कि हजरत मुफ्ती साहब की खुसूसियत ये थी कि वो अपने दौर के तमाम अकाबिर उलमा और इल्मी शख्सियात के महबूब व मकबूल थे। उन्हें अपने अकाबिर उलमा से बेपनाह मोहब्बत थी और अकाबिर शख्सियात को भी हजरत मुफ्ती साहब से बड़ी मोहब्बत थी। हजरत मौलाना सैयद मिन्नतुल्लाह रहमानी रहमतुल्लाह अलैह साहब, हजरत मौलाना अबुल हसन अली नदवी रहमतुल्लाह अलैह, हजरत मौलाना काजी मुजाहिदुल इस्लाम कासमी रहमतुल्लाह अलैह, हजरत मौलाना सैयद मोहम्मद राबी हसनी नदवी, हजरत मौलाना मोहम्मद सालिम साहब कासमी और हजरत मौलाना मोहम्मद हमीदुद्दीन हिसामी आकिल रहमतुल्लाह अलैह के अलावा दर्जनों अकाबिर हैं और थे जो हजरत अमीर शरीयत से बेइंतहा मोहब्बत फरमाते थे। और ये चीज इंदल्ला मकबूलियत की दलील है। नाज़रीन, बेपनाह खुसूसियात के हामिल शख्सियत, नाम व नमूद से कोसों दूर उम्मत मुस्लिमा की खिदमत करते करते आइन तहज्जुद के वक्त इस दारिफानी से कुछ कर गए। और जब मौत की खबर फैली, जो मोहब्बत करने वालों का सैलाब जो उमड़ आया और नमाज जनाजा में शुरका के सरों का हुजूम जो नजर आया, इससे साबित हो गया कि वो इंदल्लाह कितना मकबूल थे। अल्लाह उनको करवट करवट जन्नत नसीब करे। नाज़रीन, किसी बुजुर्ग के सवाने को बयान करने का मकसद इल्मी सलाहियत आपके सामने रखकर तारीफ बटोरना नहीं है। ऐसी नामनिहाद तारीफ से खुद मुंह मियां मिट्टू बनने से अल्लाह मुझे 1000 बार बचाए और आखिरी सांस तक ऐसी बनावटी तारीफ के लालच से मेरी हिफाजत फरमाए। असल मकसद उनकी जिंदगी के खूबसूरत पहलुओं में खुद की कोताहियों को देखना है। 10% न सही, कम से कम 1% तो उनके नक्श कदम पर चलने की कोशिश असल मकसद है। नाज़रीन, साफ और सीधी सी बात यह है, मैंने तमहीद में मौत की तमहीद बांधी थी और तमाम बुजुर्गान दीन इसी मौत की तैयारी में रहते हैं और फिर सारी जिंदगी उस मौत की इस्तकबाल की तैयारी में लग जाते हैं। मगर मैं और आप जिंदगी से मोहब्बत की एक अनजान मंजिल की जानिब सरपट दौड़ने लग जाते हैं। बार बार ठोकर लगती है मगर संभलते नहीं है। फिर जब मौत सर पर आ जाती है तब बात समझ में आती है कि जाना कहां को था और हम आए कहां को हैं। इन बुजुर्गान दीन की हयात हमें आवाज देती है कि जिंदगी के मकसद को समझ लें और मौत की हकीकत को। नाज़रीन, क्या हम समझ पाएंगे? सोचिए जरूर। जी हाँ नाज़रीन, सोचिए जरूर। कुल हाज़िही सबीली अदअू इलल्लाह अला बसीरतिन अना व मन इत्तबअनी व सुब्हानल्लाहि व मा अना मिनल मुश्रिकीन।
नाज़रीन, वक्त हो चला है, मुझे यहाँ ये अशआर गुनगुनाते हुए रुखसती की इजाज़त दे के वो मंजिलें भी खो गई, वो रास्ते भी खो गए, जो आशना से लोग थे वो अजनबी से हो गए। न चांद था न चांदनी, अजीब थी वो जिंदगी, चिराग थे कि बुझ गए, नसीब थे कि सो गए। ये पूछते हैं रास्ते, रुके हो किसके वास्ते, चलो तुम भी अब चलो, वो मेहरबान भी खो गए, वो मेहरमा भी खो गए। नाज़रीन, इजाज़त। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।